दोस्तों, सुगम और अरुणाचल प्रदेश के बाद वादी गलवान में नया मुहाज। चीन ने पूरी बाजी पलट कर रख दी। नरेंद्र मोदी अपने ही जाल में फंस और हमारी खबर सच साबित हो गई। चीन अहम भारतीय इलाके में अंदर तक घुस गया। भारतीय मीडिया खुद चीख चीख कर बताने लगा। चीन ने नरेंद्र मोदी की फौज को बड़ा सरप्राइज दे दिया। मुतनाज़ भारतीय नक्शा जारी करने की सजा मोदी को मिल गई। 1962 के बाद अक्साई चीन एक मरतबा फिर हिंदुस्तान और चीन के दरमियान फ्लैश पॉइंट बन गया। मकबूजा वादी पर भारत और चीन में लड़ाई शुरू, जबकि चीन का भारत को तबाह करने का प्लान। भारत को मूली गाजर की तरह काट देंगे, एजेंसियों ने मोदी के होश उड़ा दिए। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि नेपाल ने चीन के साथ मिलकर भारत से बदला लेने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान भी तैयार, मोदी को चारों शाने चित कर लिया और उसको चारों तरफ से घेर लिया गया। दोस्तों, कुछ रोज कबल जब हमने एक वीडियो अपलोड की जिसका उन्वान था कि चीन अहम भारतीय शहर में घुस गया, तो इस वीडियो को देखने वालों ने इसको झूठी खबर करार दिया। मगर आज इसी खबर की सदाकत पर भारतीय मीडिया खुद चीख चीख कर कह रहा है कि चीन अहम भारतीय इलाके में घुस गया है। बचाओ बचाओ, भारतीय फौज को बचाओ की सदाएं पूरे भारत में सुनाई दे रही हैं। मगर इस मर्तबा चीन डट गया। चीन ने भारत के खिलाफ आखिरी मार्के का आगाज कर दिया। चीन 1962 में भारत के कब्जे में रह जाने वाले इलाकों और शहरों को वापस ले लेगा। चीन का दावा है कि वो इस मर्तबा भारतीय फौज को गाजर मूली की तरह काट देगा। दोस्तों, भारत की नाकाम खारिजा पॉलिसी और इंतहा पसंदाना इक़दामात की बदौलत इसके पड़ोस के तकरीबन तमाम ममालिक भारत से नाराज नजर आते हैं। तमाम हमसाया ममालिक ने भारत दरअंदाजियों पर नरेंद्र मोदी सरकार को सख्त वार्निंग दे दी। नेपाल ने सरहद पर इंतहाई लड़ाका फौज तैनात कर दी। इसी तरह बांग्लादेश ने भी अपने बॉर्डर को पूरी तरह से सील कर दिया है। चीन ने तिब्बत, सुकम और अरुणाचल प्रदेश और दीगर सरहदी इलाकों में जदीद तरीन टैंक और दूसरा असलहा पहुंचा दी। इन्हीं सरहदी तनाज़ात की वजह से पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान से भी भारत के ताल्लुकात अच्छे नहीं। बाज़ तज्जियाकारों का कहना है कि नेपाल, भूटान और बांग्लादेश जैसे कमज़ोर मुल्कों के सामने तो भारत दादागिरी दिखा सकता है, मगर पाकिस्तान या चीन जैसे ममालिक से अपने सरहदी तनाज़ात खड़े करके खुद को अपने ही हाथों दुनिया के नक्शे से मिटाने की तैयारियां कर रहा। दोस्तों, भारतीय वज़ीर आज़म की तंग ज़हनियत और इंतहा पसंदाना इक़दामात की वजह से हर तरफ से भारत मुश्किलात का शिकार है। अगर माजी के भारत का मौजूदा भारत से मुआवजा किया जाए तो ज़मीन आसमान का फ़र्क नजर आता है। माजी की हुकूमतों ने अपने पड़ोसी ममालिक से ताल्लुकात में बेहतरी की कोशिशें की, लेकिन मोदी अपनी इंसान दुश्मनी में इस कदर आगे निकल चुका कि आज इसके अंदरूनी और बैरूनी हालात इंतहाई अबतर। भारत के अंदर तमाम अक़लियतें बशमूल मुस्लिम और सिख एक खौफ की फ़ज़ा में सांस लेने पर मजबूर हैं, जबकि हमसाया ममालिक भी मोदी के शर से महफूज नहीं हैं। दोस्तों, पाकिस्तान और इसके इत्तेहादियों के साथ मोदी की दुश्मनी लाजवाल है। इंतकाम की जंग नरेंद्र मोदी को कभी चैन नहीं लेने दे। इसी जंग के आड़ में नरेंद्र मोदी अब तक अपने लाखों जांबाजों का नजराना दे चुका, लेकिन बहुत से अभी बाकी हैं। मोदी की जंगी ख्वाहिशात और नाकाम सिफारतकारी ने इन्हें दीवाना बना दिया है। बुज़दिल अफवाज के सर पर नरेंद्र मोदी चीन पर काबिज होने का ख्वाब देखते रहते हैं, जिसका जवाब दिन में देखना भी नहीं बनता। हाल ही में सुकम अरुणाचल प्रदेश पर अपनी हुकूमत जमाने की खातिर उल्टा चीन के हाथों मुंह लाल करवाना काफी न था। हाल ही में नरेंद्र मोदी की गीदड़ अफवाज ने एक और मुहाज खोल दिया। जिस शिद्दत से इस मुहाज पर जोर दिया जा रहा है, ये भारत और चीन की आखिरी जंग महसूस होती है। इस हमले की शिद्दत ने नरेंद्र मोदी को नाखून चने चबवा दिए। दुनिया की बड़ी आर्मी रखने का दावा मोदी के गले पड़ा। वादी गोलान भारत और चीन का सबसे बड़ा मुतनाज़ इलाका बन गया। चीन ने कुछ ही वक्त में भारतीय अफवाज को इनकी औकात याद दिलवा दी। उलझने के लिए सीखना जरूरी है। चीनी अफवाज ने भारतीय जांबाजों पर ऐसा धावा बोला कि हमले की शिद्दत ने इन्हें भागने पर मजबूर कर दिया। तादाद के सर पर ये जंग लड़ने वाली भारतीय अफवाज दुनिया के लिए मजाक बन गई। वादी गुलवान गैर कानूनी तौर पर चीन की हदूद में दिफाई सरगर्मियां किसके कहने पर शुरू की गई और भारत की जानिब से इसी इलाके का तयन क्यों किया गया, आगे चलकर आपको बताते हैं। अभी अहम मसला यह है कि चीन की सालमियत पर हाथ डालने की कीमत किस तरह अदा की जाएगी। चीन ने ऐसा फैसला सुना दिया कि मोदी भी सर पकड़ कर बैठ गया। मुतनाज़ इलाके सिंकियांग उइघुर के होटान सूबे के मतहत आता है, जिस पर भारत और चीन में नाकाबिले बर्दाश्त कशीदगी सामने आई। चीन ने आइंदा 2 हफ्ते भारतीय अफवाज के लिए जिंदगी मौत पर मबनी करार दे दी। हर बार की तरह इस दफा भारतीय अफवाज कर बच कर जाना नामुमकिन होगा। चीन ने मुतनाज़ इलाके में अफवाज की नफरी में गैर मामूली इजाफा करके भारी असलहा नस्ब कर दिया, जो कि भारतीय अफवाज पर खौफ तारी करने के लिए काफी साबित। वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे कि क्या अक्साई चीन हिंदुस्तान और चीन के दरमियान अगला फ्लैश पॉइंट बन जाएगा। हिंदुस्तानी अफवाज की बुज़दिलाना कार्रवाइयां इनकी पहचान बन चुकी हैं। 2 दिन कबल भारतीय अफवाज ने एक नया खेल शुरू करने की कोशिश की, जिसके बाद डुगडुगी पर ये खुद ही नाचने लगे।
بھارتی افواج نے وادی گولان اقصائی چین میں 250 فوجیوں کو تعینات کر کے اپنا رعب جمانے کی کوشش کی، جس کے بعد انجام کیا نکلا آگے چل کر جانیں۔ ابھی اہم یہ ہے جان لینا کہ چینی افواج کے مد مقابل آنے والی بھارتی افواج کو سکم کے میدان میں شکست کے بعد انتقام کی آگ نے گھیر رکھا ہے۔ ان کی بزدلانہ کارروائی کے بعد جائے وقوع پر چینی فوجیوں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ رواں ماہ کے شروع میں پینگیانگ جھیل اور نکولا پاس پر ہندوستان اور چین کی فوج کے فوجیوں کے درمیان تصادم کے بعد وادی گولان بھارت اور چین کے درمیان متنازع ترین علاقہ بن چکا ہے۔ چین نے اس خطے کو اپنی سرزمین قرار دینے کے بعد ہی یہاں سینکڑوں فوجی دستے تعینات کر دی، جو کہ جدید ہتھیاروں سے لیس کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کو تیار ہیں۔ مزید چین کی جانب سے یہاں 80 سے زیادہ مورچے بنائے گئے، جو کہ دشمن کو حوصلے کو پست کرنے میں خاصا اچھا کردار ادا کر رہے ہیں۔ چین کی تیاری کے بعد بھارتی افواج کی جانب سے بھی غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا، لیکن مسئلہ یہاں ختم نہیں ہوتا، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ دوستو، اکنامک ٹائمز کے مطابق چین اور بھارت کے درمیان سرحدی کشیدگی اب اپنے دوسرے ہفتے میں داخل ہو چکی ہے، جس میں دونوں ممالک اپنی دفاعی پوزیشنز قائم کیے ہوئے ہیں۔ 2017 میں ڈوکلام میں ہونے والے اس اسٹینڈ آف کے بعد یہ دونوں ممالک کے مابین طویل ترین لڑائی ثابت ہو چکی ہے۔ وادی گولان میں صورتحال اس وقت مزید کشیدگی کا شکار ہوئی جب چینی میڈیا نے بھارت پر الزام لگایا کہ وہ متنازع اقصائی چین کے وادی گلوان میں غیر قانونی دفاعی سہولیات تعمیر کر رہا ہے، جو چین کے کنٹرول میں ہے، لیکن بھارت مسلسل ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر کے اس پر قابض ہونے کی کوشش میں ہے۔ ایک اعلیٰ فوجی افسر نے نام نہ بتانے کی شرط پر گلوبل ٹائمز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نئی دلی کے اقدامات سے سرحدی امور پر چین اور بھارت کے معاہدوں کی سنگین خلاف ورزی ہوئی ہے، چینی علاقائی خود مختاری کو ٹھیس پہنچی ہے۔ چین کسی بھی صورت اپنے ملک کی سالمیت پر کسی کو بھی میلی آنکھ نہیں ڈالنے دے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نریندر مودی کی افواج کچھ عرصہ کسی بھی جگہ پر گھات لگا کر اس پر قابض ہونے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن چین میں ایسا کوئی بھی اقدام سرزد کرنا ممکن نہیں ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ بھارت کے حالیہ وادی گلوان خطے میں چینی حدود میں قلعدم طریقے سے داخل ہونا نہایت مشکوک عمل ہے۔ دوستو، بیجنگ نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ علاقہ سنکیانگ ایخور کے خوتان صوبے میں واقع ہے، لیکن نئی دلی کے مطابق یہ علاقہ مرکزی ریاست لداخ کے تحت آتا ہے۔ اس مسئلے پر پہلے بھی دونوں ممالک کے درمیان وادی گلوان میں تصادم ہو چکا۔ نومبر 2019 میں بیجنگ نے بھارت کے بنائے گئے نئے نقشوں میں لداخ کے حصے کے طور پر اقصائی چین کے علاقے کو دکھانے پر شدید برہمی کا اظہار کیا تھا، اور مودی کو تب بھی خبردار کیا ایسے ہتھ کنڈے کسی کام نہیں آئیں گے۔ ہندوستان چین سرحدی تنازع 3488 کلومیٹر طویل LEC پر محیط ہے، جس میں چین نے لداخ میں بھارتی ریاست اروناچل پردیش اور اقصائی چین کا دعویٰ کیا۔ دوسری طرف ہندوستانی دعویٰ کرتے ہیں کہ ان علاقوں کو ملک کا اٹوٹ انگ ہے۔ مودی نے خود سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو فون بھی کیا تھا اور اسے مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے سلوک کا ازالہ کرنے کا کہا، لیکن محمد بن سلمان نے مودی کو صاف انکار کر دیا۔ اب بلومبرگ کی ایک تازہ ترین رپورٹ سامنے آئی، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ بھارت اب سعودی انکار کے بعد امریکہ سے ہی آئل خریدنے کا خواہش مند ہے۔ اس سلسلے میں مودی اور جو بائیڈن کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا۔ مودی نے اپنی درخواست جو بائیڈن کے سامنے پیش کی۔ مودی نے جو بائیڈن سے کہا کہ ہماری معیشت کورونا کی وجہ سے پہلے ہی زمین بوس تھی، لیکن محمد بن سلمان کی جانب سے کروڈ آئل کی بندش کے بعد ہماری کمر مزید ٹوٹ گئی، اس لیے اگر آپ بھارت کو اپنا حلیف ملک سمجھتے ہیں تو پھر ہمیں آئل فراہم کیا جائے۔